बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 फरवरी 2025 रोज़ मंगल। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और सऊदी अरब के बदलते हुए कानून पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद से रियाद में जर्मनी के सदर की मुलाकात। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से पीर को रियाद के कसर जमामा में जर्मनी के सदर फ्रैंक वॉल्टर स्टेन ने मुलाकात की है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक जर्मन सदर कसर जमामा पहुंचे तो बाज़ाब्ता खैर मकदमी तकरीब का इनेकाद किया गया। सऊदी वली अहद ने जर्मन सदर का खैर मकदम किया और सऊदी अरब में उनके खुशगवार क़याम की ख्वाहिश का इजहार किया। जर्मन सदर ने सऊदी वली अहद की मेज़बानी और पुरतपाक खैर मकदम पर उनका शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने सऊदी अरब और जर्मनी के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात के पहलुओं का जायजा भी लिया। इलाकाई और बैनुल-अक़वामी स्पोर्ट और सूरत हाल और इस हवाले से की जाने वाली कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया गया। सऊदी फंड फॉर डेवलपमेंट और पाकिस्तान के दरमियान $1.61 अरब के दो मुआहदे। सऊदी फंड फॉर डेवलपमेंट और पाकिस्तान के दरमियान मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत की तकरीब हुई, जिसमें दोनों मुल्कों के दरमियान $1.61 अरब के दो मुआहदे हुए। सरकारी टीवी पाकिस्तान टेलीविज़न के मुताबिक पीर को इस्लामाबाद में मुनक़्क़द होने वाली तकरीब में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, वफाकी वज़रा और सऊदी फंड के CEO और सऊदी सफ़ीर शरीक हुए। सऊदी फंड तेल की दरामद पर 1 साल के लिए $1.2 अरब की मौख़र अदायगी की सहूलत देगा, जबकि मानसहरा में वाटर सप्लाई स्कीम के लिए $4.10 करोड़ रायती रेट पर कर्ज की फराहमी की जाएगी। वज़ीर आज़म ऑफिस के मीडिया विंग से जारी करदा बयान के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी फंड बराए तरक्की SFD के वफ़द ने फंड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सुल्तान बिन अब्दुर्रहमान अल मुर्शद की क़यादत में मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दरीना दोस्ती का हवाला देते हुए सेहत, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और तालीम के शोबे में पाकिस्तान को माली इमदाद फराहम करने के साथ साथ 2022 के तबाहकुन सैलाब की तमीर-ए-नौ के लिए सऊदी फंड बराए तरक्की की कोशिशों को भी सराहा है। रियाद में 8 अरब रियाल से सड़कों की बहाली और वसअत का ऐलान। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में ट्रैफिक के मसाइल को कम करने के मंसूबे के दूसरे मरहले में शहर की सड़कों को वसी करने और मज़ीद सड़कें बनाने का ऐलान किया गया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक रॉयल कमीशन फॉर रियाद सिटी की रिपोर्ट में बताया गया, रोड डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत सड़कों की वसअत के लिए 8 नए मनसूबों पर तकरीबन 8 अरब रियाल की लागत आएगी। किंग अब्दुल्ला फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट के इर्द गिर्द 20 किलोमीटर लंबी सड़कों के नेटवर्क को बेहतर बनाया जाएगा, जिसमें 3 इंटरसेक्शन और 19 पुल तामीर किए जाएंगे। शुमाली रियाद में प्रिंस तुर्की बिन अब्दुल अजीज 1 रोड पर 2 बड़े इंटरसेक्शन, 3 पुल और एक अंडरपास तैयार किया जाएगा, जिससे सड़क की गुंजाइश 2 लाख गाड़ियां रोजाना हो जाएगी। तिहामा रोड पर 5 इंटरसेक्शन की तोसी की जाएगी, जिसके अलावा उस सड़क पर 11 पुल और 5 अंडरपास बनेंगे, जहां गाड़ियों की रोजाना गुंजाइश 2 लाख हो जाएगी। इमाम अब्दुल्ला बिन सऊद रोड पर 4 बड़े इंटरसेक्शन, 3 पुल और 2 अंडरपास बनेंगे, जिनमें से रोजाना 2 लाख गाड़ियां गुजरने की गुंजाइश होगी। दिराब रोड पर 2 अहम इंटरसेक्शन और 9 पुल तामीर किए जाएंगे, जिससे गाड़ियों की तादाद 3,40,000 यौमिया हो जाएगी। इमाम मुस्लिम रोड को प्रिंस तुर्की बिन अब्दुल अजीज 1 रोड के जनूबी तोसी रास्ते के तौर पर 4 अहम इंटरसेक्शन और 4 पुलों के साथ तैयार किया जाएगा, जिसकी रोजाना की गुंजाइश 2 लाख गाड़ियां होंगी। किंग सलमान रोड मशरिक में और अबू बकर सिद्दीक रोड शुमाल से जोड़ने के लिए एक इंटरसेक्शन पुल बनाया जाएगा, ताकि ट्रैफिक के बहाव को रवा रखा जा सके। मसरूफ औकात में ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाने के लिए ज़्यादा रश वाले इलाकों में सड़कों और पुलों की डिज़ाइनिंग में मरहलावार तरमीम की जाएगी। रॉयल कमीशन फॉर रियाद सिटी रोड डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत मुतल्लिका इदारों के साथ मिलकर इस बात को यकीनी बना रहा है कि तकरीबन 3 साला तोसी मंसूबे के दौरान ट्रैफिक का निज़ाम मुतासिर न हो। सड़कों की तोसी का पहला मरहला अगस्त 2024 में शुरू किया गया था, जिसमें 4 बड़े मंसूबे शामिल थे, जिनकी कुल लागत 3 अरब रियाल रखी गई थी। रियाद में 517 कैरेट के हीरो से मुज़य्यन मुजस्मे की नुमाइश। मरूफ अमरीकी आर्टिस्ट और मुजस्मा साज ब्रेंडन मर्फी ने हीरो से जुड़ा अपना तैयार करदा शाहकार फिरोजन विद डिज़ाइनर रियाद में नुमाइश के लिए पेश कर दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक रियाद के 4 सीजन होटल में गुज़श्ता दिन इसको रखा गया। ये मुजस्मा अमरीकी आर्टिस्ट ने 517 कैरेट के हीरो और प्लाटिनियम से तैयार किया है। ब्रेंडन मर्फी के तैयार करदा कई दीगर फनपारे भी होटल के कैफ़े बुलेवर्ड में 1 माह तक नुमाइश के लिए रखे जाएंगे। सऊदी अमरीकी आर्टिस्ट की तख्लीकात की ये दूसरी नुमाइश है। इससे पहले अहलाम गैलरी में उनकी नुमाइश नवंबर में कराई गई थी। अमरीकी फनकार ने बताया कि फ्रोजन विद डिज़ाइनर
ان کی معروف سیریز بونجی اسپیس مین کا تسلسل ہے، جو نہ صرف خلا میں سفر کی نمائندگی کرتا ہے بلکہ نامعلوم مقامات پر جانے کی ہمت اور حوصلے کی علامت ہے۔ برینڈن مرفی نے بتایا، اسپیس سوٹ کے اندر کون ہے، وہ کیا سوچ رہا ہے، یہی سوال میرے تجسس کا باعث ہے، جو نامعلوم مقام کی جانب قدم بڑھانے کے بارے میں ہے، اور ہر نیا فن پارہ تخلیق کرتے وقت آرٹسٹ بھی یہی سوچ رکھتا ہے۔ شامی متاثرین کی امداد کے لیے عمل رضاکارانہ پروگرام کا آغاز۔ سعودی امدادی ایجنسی شاہ سلمان امدادی مرکز کے جنرل سپروائزر اور ایوان شاہی کے مشیر ڈاکٹر عبداللہ الربیہ نے ریاض میں شامی بھائیوں کی امداد کے لیے عمل رضاکارانہ پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق شاہ سلمان مرکز کے صدر دفتر میں امدادی پروگرام کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی۔ نائب وزیر خارجہ انجینئر ولید الخلیجی اور جمعیہ خیریہ برائے صحت نگہداشت کے CEO ڈاکٹر عبدالرحمان السبیلم کے علاوہ شاہ سلمان مرکز کے دیگر اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھے۔ تقریب میں شاہ سلمان امدادی مرکز کی بیرونی امدادی کارروائیوں پر مبنی 7 سالہ کارکردگی کے حوالے سے ڈاکومنٹری فلم بھی دکھائی گئی ہے۔ ریاض میٹرو کے سعودی ملازم جو کئی غیر ملکی زبانیں روانی سے بولتے ہیں۔ سعودی دارالحکومت ریاض کے میٹرو اسٹیشن پر روانی سے غیر ملکی زبانیں بولنے والے سعودی شہری وزٹرز کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ان کی رہنمائی کر رہے ہیں۔ اخباری چینل نے ویڈیو رپورٹ میں بتایا کہ ریاض میٹرو کا سعودی عملہ جو مختلف زبانیں روانی سے بولتا ہے، وزٹر کی رہنمائی ان کی اپنی زبان میں کر رہا ہے۔ ریاض میٹرو میں ملازم ایک شہری نے بتایا کہ انہیں فرانسیسی زبان پر عبور ہے اور ہمارے لیے یہاں روزگار کے بہت مواقع ہیں۔ ایک خاتون نے بتایا وہ کورین زبان روانی سے بولتی ہیں اور انہوں نے جب کورین ٹورسٹ کے گروپ کا خیر مقدم ان کی زبان میں کیا تو وہ حیران رہ گئے۔ وزارت افرادی قوت، رائل کمیشن، پبلک ٹرانسپورٹ اور دیگر محکموں کے تعاون سے انہیں مختلف زبانوں کے کورسز کروائے گئے ہیں۔ پہلے وہ یونیورسٹیوں میں طالب علم تھے، اب وہ ریاض میٹرو میں باقاعدہ ملازمت کی وہ حیثیت سے کام کر رہے ہیں۔ ایک اور خاتون ملازم نے بتایا کہ ہسپانوی زبان بولنے والے گروپ سے جبکہ ان کی زبان میں بات چیت کی، انہیں میٹرو اور ریاض شہر کے حوالے سے معلومات فراہم کی تو وہ حیران رہ گئے۔ حرمین ہائی سپیڈ ریل میں ڈرائیور کے لیے ملازمت کے مواقع، 8,000 ریال کی تنخواہ۔ سعودی ریلوے ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ نے حرمین ہائی سپیڈ ریلوے ٹرین چلانے والی کمپنیوں میں سے ایک کے ساتھ کام کرنے کے لیے تربیتی پروگرام کے لیے رجسٹریشن شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ انسٹیٹیوٹ کے مطابق درخواست دینے والا سعودی شہری ہونا ضروری ہے، اس کا ہائی اسکول کا GPA 70% یا اس سے زیادہ ہونا چاہیے، اس کی عمر 20 سے 35 سال کے درمیان ہونی چاہیے، طبی امتحان پاس کرنا، قد کم از کم 155 سینٹی میٹر ہونا چاہیے اور انٹری ٹیسٹ پاس کرنا وہ ضروری ہے اور پرسنل ٹیسٹ ہوگا۔ درخواست دینے والے کو STEP ٹیسٹ میں انگریزی زبان کی سطح 75 یا اس سے زیادہ کا ہونا بھی ضروری ہے۔ بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ، گھریلو ورکرز ہیں ان کے لیے بلیک مارکیٹ کی وارننگ۔ ماہ شعبان کے آغاز اور رمضان کے مقدس مہینے کے قریب آنے کے ساتھ ہی غیر قانونی گھریلو ملازمین کی خدمات کی مانگ میں اضافہ ہو جاتا ہے، جس کی روشنی میں گھریلو ملازمین کی بھرتی کرنے والی کمپنیوں کی قیمتوں میں اضافے وہ دیکھے جاتے ہیں۔ گھریلو ملازمین کی بڑھتی ہوئی مانگ جس کی وجہ سے ایک بلیک مارکیٹ نظر آتی ہے، جہاں افریقی اور ایشیائی نیشنلٹیز کے لیبر ہوتے ہیں ان کے ان کی قیمتیں طے کر کے ان کو گھروں میں کام پر لگوایا جاتا ہے۔ گھریلو ملازمین کی بڑھتی ہوئی مانگ کے نتیجے میں بھرتی کرنے والی کمپنیاں قیمتوں میں اضافہ کرتی ہیں، خاص طور پر شعبان اور رمضان جیسے مہینوں کے دوران، کیونکہ ایک ملازم کی تنخواہ ہوتی ہے وہ 6,000 سعودی ریال تک وہ پہنچ جاتی ہے، جو کہ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ سعودی عرب میں وزارت تجارت نے ایک الیکٹرانک ڈیوائس کمپنی اور اس کے ڈائریکٹر کو اینٹی کمرشل فراڈ اور ٹریڈ مارک قوانین کی خلاف ورزی کا مجرم قرار دیتے ہوئے حتمی عدالتی فیصلہ جاری کیے جانے کے بعد اس کو ایڈورٹائز کیا ہے۔ جعلی ٹریڈ مارک رکھنے والی غیر معیاری مصنوعات ہیں وہ رکھنے اور ظاہر کرنے کے نتیجے میں کمپنی کی وہاں پر وزٹ کرنے کے بعد وزارت کی انسپیکشن ٹیمیں ہیں، انہوں نے 5,121 اسمارٹ فون ایسیسریز جس میں بیٹریز، چارجر، ہیڈ فونز، کنیکٹرز کو قبضے میں لیا جو معیاری اسٹینڈرڈ ہیں اس کے مطابق نہیں تھے اور برانڈز کے جعلی نام سے بنائے گئے تھے، جنہیں جدہ میں ایک سٹور میں فروخت کے لیے رکھا گیا تھا۔ وزارت نے جدہ گورنریٹ میں فوجداری عدالت کی طرف سے جاری کردہ حتمی عدالتی فیصلے کو بھی شائع کیا، جس میں 50,000 ریال کا جرمانہ عائد کرنا اور جعلی مصنوعات کو ضبط کرنا اور خلاف ورزی کرنے والے کے خرچے پر حکم شائع کرنا شامل تھا۔ بات کرتے ہیں کچھ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 60 پیسے، STC پہ 73 روپے 45 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 36 پیسے،
वेस्टर्न यूनियन 73 रुपये 80 पैसे, मनीग्राम 73 रुपये 38 पैसे, इंजाज बैंक 73 रुपये 45 पैसे, इंडिया के लिए फॉरेन बैंक 22 रुपये 84 पैसे, STC पे 22 रुपये 70 पैसे, तहवील राजी 22 रुपये 68 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 82 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये 51 पैसे, इंजाज बैंक 22 रुपये और 57 पैसे दे रहा है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।